के वफाकी वजीर असद उमर की ज़ेर सदारत NCOC का इजलास हुआ। चीफ सेक्रेटरीज पंजाब समेत दीगर सूबों की वीडियो लिंक के जरिए शिरकत। मुल्क भर में इंडोर आउटडोर शादी की तकरीबात पर 5 अप्रैल से मुकम्मल पाबंदी आयद होगी। इंडोर और आउटडोर अवामी इज्तिमात पर फौरी तौर पर मुकम्मल पाबंदी लगाने पर गौर शुरू कर दिया गया है। वफाकी वजीर असद उमर की ज़ेर सदारत NCOC का इजलास हुआ। चीफ सेक्रेटरी पंजाब समेत दीगर सूबों के सेक्रेटरीज ने वीडियो लिंक के जरिए शिरकत की, जबकि मुल्क भर में इंडोर आउटडोर शादी की तकरीबात पर 5 अप्रैल से मुकम्मल पाबंदी का ऐलान किया गया है। इंडोर और आउटडोर अवामी इज्तिमात पर फौरी तौर पर मुकम्मल पाबंदी लगाई जाएगी। 5 अप्रैल से मुकम्मल तौर पर पाबंदी आयद की जाएगी। मुल्क भर में इंडोर और आउटडोर शादी की तकरीबात पर मुकम्मल पाबंदी लगाने का फैसला किया गया है। इसी हवाले से मजीद तफसीलात जानते हैं। सगीर चौधरी हमारे साथ मौजूद हैं। सगीर, बताइएगा इस इजलास का अहवाल, मजीद क्या फैसले किए गए हैं? ये देखें, कोरोना की जो तीसरी लहर है वो इंतहाई खतरनाक हद तक फैल चुकी है और उससे बहुत ज्यादा जो है वो अमवात भी हो रही हैं और 3000 से ज्यादा लोग जो हैं वो रोजाना की बुनियाद पर जो है वो उससे अफेक्ट हो रहे हैं और उनके कोरोना टेस्ट जो है वो पलटा हो रहे हैं। इस हवाले से जो है वो NCOC में एक अहम जो है वो आज इजलास हुआ था और ये स्पेशल सेशन जो है वो असद उमर की सरबराही में हुआ था, जिसमें चारों सूबाई वज़राए आला, इसके अलावा बलूचिस्तान के अलावा और दीगर जो अहम शख्सियात थी उन्होंने शिरकत की है। और इसमें यह फैसला किया गया है कि जितनी भी आउटडोर या इंडोर एक्टिविटीज़ हैं, खुसूसी तौर पर शादी हॉल हैं या रेस्टोरेंट है, वहाँ पर जो मार्केज हैं उनको मुकम्मल तौर पर बंद रखा जाएगा। और ये फैसला जो है वो 29 मार्च से जो है वो नाफिजुल अमल होगा और ये जो है वो 5 अप्रैल तक जो है वो जारी रहेगा। लेकिन इसमें यह भी कहा गया है कि जो सूबे हैं वो अपने सूबों और शहरों की मुतल्लिका सूरत हाल को देखकर जो है ये फैसला करेंगे, चूँकि फैसला इसलिए किया गया है कि कोरोना की जो बढ़ते हुए केसेस हैं वो रोज सामने आ रहे हैं। चूँकि तालीमी इदारे भी 10 अप्रैल तक जो है वो बंद रखने का फैसला किया गया था, तो इसी तरह अब जितने भी आउटडोर एक्टिविटीज़ हैं, जिसमें स्पोर्ट्स हैं, कल्चर है, इसके अलावा मजहबी रसूमात है और दीगर जितने भी इवेंट्स हैं उन पर मुकम्मल पाबंदी लगाई गई है। जी अच्छा सगीर, ये भी बताइएगा कि अब लाहौर की बात करें तो यहाँ पर कोरोना के मुस्बत केसेस की शरह 18.5% से ज़्यादा हो चुकी है। तो अगर ये सिलसिला ऐसे ही जारी रहा तो क्या मुकम्मल लॉकडाउन पर भी गौर किया जा सकता है? जी देखें, अगर कोरोना की सूरत हाल यही बरकरार रही तो मुकम्मल लॉकडाउन की तरफ भी जो है वो सोचा जा सकता है। काम जो है वो रोजाना की बुनियाद पर अदाद शुमार को मद्देनजर रखते हुए ये फैसला कर रहे हैं। तो एक अहम बैठक जो है वो बहुत नेक्स्ट वीक भी होने वाली है, जिसमें ये फैसला किया जाएगा कि अगर ये कोरोना के केसेस जो हैं उनकी तादाद में पंजाब में खुसूसी तौर पर लाहौर में अगर इजाफा देखने में आया तो फिर मुमकिन तौर पर लाहौर के मुख्तलिफ हिस्सों में जुज़वी तौर पर लॉकडाउन कर दिया जाए या फिर जो है वो स्मार्ट लॉकडाउन कर दिया जाए या फिर मुकम्मल लॉकडाउन किया जाए, क्योंकि कोरोना की SOPs पर अमल दरामद करवाना हर सूरत में लाजमी है। और इस हवाले से ज़िले हुकूमतें जो हैं उनको पहले से हदायत भी जारी की जा चुकी हैं, कोरोना SOPs भी जारी की जा चुकी हैं। लेकिन जो एक रेशो बढ़ रही है और 18% से ज़्यादा जो है वो कोरोना केसेस सामने आ रहे हैं, तो इस सारी सूरत हाल को मद्देनजर रखते हुए आइंदा एक अहम इजलास होने वाला है आइंदा हफ्ते, जिसमें ये फैसला किया जाएगा कि पंजाब में जो है खुश तौर पर लाहौर में स्मार्ट लॉकडाउन लगा दिया जाए या फिर उसमें मुकम्मल लॉकडाउन कर दिया जाए। ठीक है सगीर चौधरी, बहुत शुक्रिया, आप हमें तफसीलात से आगाह कर रहे थे। अहम इजलास हुआ है वफाकी वजीर असद उमर की ज़ेर सदारत। चीफ सेक्रेटरीज पंजाब समेत दीगर सूबों के सेक्रेटरीज ने वीडियो लिंक के जरिए शिरकत की है। मुल्क भर में इंडोर आउटडोर शादी की तकरीबात पर 5 अप्रैल से मुकम्मल पाबंदी लगाने का फैसला किया गया है, जबकि इंडोर और आउटडोर अवामी इज्तिमात पर फौरी पाबंदी लगाई जाएगी। मुकम्मल पाबंदी लगाने पर गौर किया गया है, जबकि हमारे नुमाइंदे सगीर चौधरी भी बता रहे थे कि जैसा कि लाहौर में सूरत हाल है 18.5% केसेस की शरह हो चुकी है, तो अगर ये सिलसिला यही ऐसे ही जारी रहा तो मुकम्मल लॉकडाउन पर भी गौर किया जा सकता है। जबकि अभी शहर के मुख्तलिफ इलाकों में स्मार्ट लॉकडाउन नाफिज है, वहाँ पर पुलिस को तैनात किया गया है, नकलो हरकत को महदूद किया गया है। जबकि साथ ही साथ आपको बताते चलें कि पुलिस की जानिब से मुख्तलिफ जगहों पर नाके भी लगाए गए हैं और इन नाकों पर शहरियों को हिदायत जारी की जा रही हैं कि वो मास्क का इस्तेमाल करें, जबकि
اب یہ بھی فیصلہ کیا گیا ہے کہ جو ماسک کا استعمال نہیں کرتے ہیں ان کے خلاف FIR بھی درج کی جائے گی۔ اس حوالے سے پولیس بھی کافی متحرک نظر آ رہی ہے، جبکہ کمشنر کیپٹن ریٹائرڈ محمد عثمان بھی مختلف علاقوں کے دورے کر رہے ہیں، مختلف ناکوں کے دورے کر رہے ہیں اور شہریوں کو انہوں نے ماسک بھی تقسیم کیے، شہریوں کو ہدایات بھی جاری کی کہ وہ ماسک لگائیں اور سماجی فاصلے کو برقرار رکھیں۔ کرونا وائرس جو کہ اس کی شرح میں اضافہ ہو رہا ہے، 18.5% سے زیادہ یہ شرح لاہور میں ہو چکی ہے۔ اس حوالے سے انتظامیہ متحرک نظر آ رہی ہے۔ انتظامیہ کے ساتھ ساتھ عوام کی بھی یہ ذمہ داری ہے کہ کرونا SOPs پر عمل درآمد کرے، باہر نکلیں گھروں سے، غیر ضروری نہ نکلیں، اگر ضرورت ہو نکلیں تو ماسک پہن کے نکلیں، اپنے اور اپنی فیملی کا خیال رکھیں۔ ملک بھر میں انڈور اور آؤٹ ڈور شادی کی تقریبات پر پابندی لگائی گئی ہے۔ NCOC کا اہم اجلاس تھا جس کا احوال آپ کو بتا رہے ہیں۔ چیف سیکرٹریز پنجاب سمیت دیگر صوبوں نے ویڈیو لنک کے ذریعے اس اجلاس میں شرکت کی ہے اور ایک بڑا فیصلہ کیا گیا ہے۔ ملک بھر میں انڈور اور آؤٹ ڈور شادی کی تقریبات پر 5 اپریل سے مکمل پابندی لگانے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ وفاقی وزیر اسد عمر کی زیر صدارت NCOC کا اجلاس ہوا۔ چیف سیکرٹریز پنجاب سمیت دیگر صوبوں کی ویڈیو لنک کے ذریعے اس اجلاس میں شرکت۔ اس اجلاس میں اس حوالے سے فیصلہ کیا گیا ہے کہ 5 اپریل سے انڈور اور آؤٹ ڈور اجتماعات پر مکمل طور پر پابندی لگائی جا رہی ہے۔ انڈور اور آؤٹ ڈور عوامی اجتماعات پر فوری مکمل پابندی عائد کر دی گئی ہے اور اس کا اطلاق 5 اپریل سے ہونے جا رہا ہے۔ وفاقی وزیر اسد عمر کی زیر صدارت صوبائی چیف سیکرٹریز کے ساتھ NCOC کا خصوصی اجلاس ہوا۔ چاروں صوبوں کے چیف سیکرٹریز کی بذریعہ ویڈیو لنک شرکت۔ اس حوالے سے بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں سینئر ہیلتھ رپورٹر زاہد چودھری۔ زاہد چودھری صاحب بتائیے گا، مکمل طور پر پابندی عائد کی جا رہی ہے انڈور اور آؤٹ ڈور اجتماعات پر 5 اپریل سے، کہیے گا کس حد تک یہ مثبت ثابت ہوگا، مفید ثابت ہوگا، کرونا کیسز میں کمی آ پائے گی؟ جی بالکل، جو حالیہ لہر ہے اس میں ہر گزرتے دن کے ساتھ جتنی شدت سے اضافہ دیکھنے میں آ رہا ہے اور کیسز جتنی تیزی کے ساتھ بڑھ رہے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ جو اموات ہیں وہ بھی رپورٹ ہو رہی ہیں۔ اسپتالوں میں مریضوں کے لیے اب بیڈ جو ہیں وہ کم رہ گئے ہیں، تو اس تمام صورتحال کے پیش نظر یہ فیصلے جو ہیں وہ NCOC کی جانب سے گزشتہ ایک ہفتے سے جو ہے وہ متوقع تھے کہ اس طرح کے سخت فیصلے جو ہیں وہ کیے جا سکتے ہیں، جس کے تحت جو ہے وہ مکمل لاک ڈاؤن ہوگا۔ اور خاص طور پہ جو اجتماعات ہیں، کیونکہ جو ماہرین ہیں ان کا کہنا ہے کہ جو سب سے بڑی سوشل گیدرنگ کا ذریعہ ہے وہ پبلک مقامات پر ہونے والی جو تقریبات ہیں، اس کے ساتھ ساتھ جو شادی تقریبات ہیں، یہ سب سے بڑا سورس ہے جس میں سماجی فاصلے کا نہ صرف جو ہے وہ خیال نہیں رکھا جاتا بلکہ جو میل جول ہے وہ بھی اس پر بھی کوئی قدغن نہیں ہوتی اور نارملی لوگ جو ہیں وہ شادی بیاہ کی تقریبات میں ماسک کا استعمال بھی نہیں کرتے۔ تو اس وجہ سے یہ سب سے پہلے جو فوکس کیا گیا ہے وہ شادی تقریبات کو کیا گیا ہے، کیونکہ وہیں سے سب سے بڑا جو سورس ہے اسپریڈ کا اس کو قرار دیا جا رہا ہے۔ تو اب اس کے ساتھ ساتھ جو جس طرح یہ صورتحال اس وقت جس کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے کورونا کی، اگر یہ اسی طرح پرسسٹ کرتی ہے تو آنے والے دنوں میں مزید سخت فیصلوں کا سامنا بھی شہریوں کو ہو سکتا ہے۔ اور اسی بات کو مد نظر رکھتے ہوئے پبلک ہیلتھ ایکسپرٹس بار بار شہریوں پر زور دے رہے ہیں کہ خدارہ احتیاط کریں، گھروں سے باہر نکلتے ہوئے ماسک کا استعمال لازمی کریں، سماجی فاصلے کو یقینی بنائیں، ہاتھوں کو صاف رکھیں۔ اگر وہ ان تدابیر پر عمل درآمد کریں تو تب یہ تیسری لہر جو ہے وہ اس کی شدت شہریوں کو بھی اس حوالے سے اپنی ذمہ داری کو سمجھنا ہوگا۔ زاہد چودھری ہمیں اس حوالے سے اپڈیٹ کر رہے تھے۔ علی اکبر نے بھی ہمیں جوائن کیا ہے۔ صغیر چودھری، زاہد چودھری، آپ ہمارے ساتھ ہی موجود رہے گا، اس حوالے سے بھی مزید آپ سے اپڈیٹس لیتے رہیں گے۔